मैंने तुम्हें क्या कहा था अक्लमंद लड़के? क्या मैंने तुम्हें बताया नहीं था कि तुम मुझे मार नहीं सकोगे? इस कबीले से तुम्हारी लाश जाएगी नोयान। आतिशी लड़के, तुम बहुत बेवकूफ हो। ये आप क्या कह रहे हो भाई? क्या आपको पता नहीं कि उसने आपके और आपके खानदान के साथ क्या किया था? बिल्कुल मैं जानता हूँ भाई, लेकिन ये सुलह हमारी रियासत को मजबूत करेगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पिछली किस्त में आपने देखा कि स्लेबी कमांडर एक लड़की को यरगमाल बनाकर अरतुल से बच गया था। इस किस्त के आगाज में वो लड़की को लेकर एक जगह पर पहुंचता है जहां बहुत से स्लेबी सिपाही मौजूद थे। अरतुल और उसके साथी भी वहां पहुंच जाते हैं। स्लेबी कमांडर कहता है, आगे मत बढ़ना वरना मैं लड़की को मार दूंगा। इसके बाद स्लेबी सिपाही चारों तरफ से उन पर हमला कर देते हैं और दोनों ग्रुपों में लड़ाई शुरू हो जाती है। स्लेबी कमांडर भी लड़की को छोड़कर लड़ने के लिए आगे बढ़ता है। दूसरी तरफ कबीले में कोरको सरदार एक बार फिर हलीमा से पूछता है, तुम मेरे खेमे में क्यों आई हो? हलीमा कहती है, मैं आयतुल उनसे एक बात करने आई थी। इतने में बानो जीजिक अंदर दाखिल होती है और सरदार को बताती है कि सादतदीन कोपिक अपने सिपाहियों के साथ हमारे कबीले में आया है। यह सुनकर कोरको सरदार दोबारा बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ मंगोलों के डेरे पर तानगुत अपने सिपाहियों से कहता है, नयान अब चला गया है, मैं तुम्हारा भाई तुम लोगों को जीत दिलाऊंगा। अगर आप में से किसी को मेरे लीडर बनने पर एतराज है तो अभी बता दो। इसके बाद तमाम सिपाही घुटनों के बल बैठ जाते हैं और उसकी क़यादत कबूल कर लेते हैं। दूसरी तरफ कबीले में लोग बहुत गुस्से में थे क्योंकि सादतदीन ने नयान की सजा रुकवा दी थी। इसके बाद गुंदोगदो सब को खामोश कराता है और सादतदीन से कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि दो रियासतों के दरमियान सुलह का मायदा हुआ है, लेकिन अमीर हजरत इस मंगोलियन कुत्ते ने हमारे भाइयों, माओ और बहनों को कत्ल किया है। इसको सजा दी जाएगी और अभी दी जाएगी। कबीले के लोग गुंदोगदो जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। सादतदीन कहता है, मैं तुम लोगों से बेहतर जानता हूँ कि ये जाहिल आदमी कितना जालिम है और इसने कितनी औरतों और बच्चों को कत्ल किया है, लेकिन ये जान लो कि हमें अमन चाहिए ताकि इस जैसे जाहिल लोग दोबारा हमारी जमीनों पर ना आ सकें, और इसके बदले में हम अपने 3 बड़े कमांडर्स मंगोलों से आज़ाद कराएंगे। इसलिए आप सबको ये फैसला मानना पड़ेगा। ये सुनकर लोग दोबारा शोर मचा देते हैं कि हमें इंसाफ चाहिए। गुंदोगदो कहता है, आप देख नहीं रहे कि लोग क्या चाहते हैं, हम आपको नयान नहीं दे सकते। इसके बाद कोरको सरदार बोलता है और आयमा खातून से कहता है, हमें इस मसले पर यहाँ बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि हमारे सिपाही और कबीले के लोग बहुत गुस्से में हैं। आयमा खातून गुस्से में आ जाती हैं और कहती हैं, हम क्या बात करेंगे, ये कातिल इस कबीले से आज़ाद होकर नहीं जा सकता, हम ऐसा नहीं होने देंगे। कोरको कहता है, तो क्या हम अपनी ही रियासत के साथ बगावत करेंगे? हमें यह मसला जिरगे में लेकर जाना चाहिए। इसके बाद सादतदीन कहता है, मैं अपने सिपाहियों के साथ करीबी मेहमान खाने में जा रहा हूँ और आप लोगों की तरफ से एक अच्छी खबर का इंतजार करूंगा। इसके बाद वो अपने सिपाहियों को लेकर करीबी मेहमान खाने की तरफ रवाना हो जाता है। उसके जाने के बाद हाइमा खातून गुंदोगदो से कहती हैं, इस जाहिल को पिंजरे वाले खेमे में ले जाओ। फिर सिपाही नयान को पकड़कर दोबारा जेल की तरफ जाने लगते हैं तो नयान गुंदोगदो से कहता है, मैंने तुम्हें क्या कहा था अक्लमंद लड़के? क्या मैंने तुम्हें बताया नहीं था कि तुम मुझे मार नहीं सकोगे? इस कबीले से तुम्हारी लाश जाएगी नोयान। आतिशी लड़के, तुम बहुत बेवकूफ हो। इसके बाद सुंगर तेगिन तुजतेगिन को पकड़कर पीछे हटा देता है और सिपाही नोयान को पिंजरे वाले खेमे की तरफ ले जाते हैं। कबीले के लोग बहुत गुस्से में थे और लगातार नारे लगा रहे थे कि हमें इंसाफ चाहिए। दूसरी तरफ सादतदीन जा रहा था कि गुम्मस तेगिन उसे रास्ते में रोक लेता है और कहता है, नयान हमारे बारे में सब जानता है, इसलिए इसका जिंदा रहना हमारे लिए खतरा है। सादतदीन कहता है, इसका जिंदा रहना हमारे लिए कोई खतरा नहीं है, तुम अपनी जिम्मेदारी पर तवज्जो दो। आज रात मेहमान खाने में मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा और अपने साथ मोहर भी लेकर आना। दूसरी तरफ बिजांतीन में अरतुल के साथी स्लेबियों से लड़ रहे थे। इस दौरान स्लेबियों का कमांडर अपने जासूस और एक सिपाही के साथ दोबारा भाग खड़ा होता है। अरतुल भी उनके पीछे जाता है। पहले वो उसके सिपाही को मारता है और फिर उस कमांडर को भी मार डालता है। दूसरी तरफ अरतुल के साथी भी तमाम स्लेबी सिपाहियों को खत्म कर देते हैं और फिर उस लड़की को पकड़कर उठाते हैं। कबीले में नोयान को दोबारा पिंजरे में बंद करके उसके हाथ पांव बांध दिए जाते हैं। सुंगर तेगिन उसे कहता है, तो तुम इतने पुरयकीन इसलिए थे कि मैं बच जाऊंगा क्योंकि तुम्हें अमन के मायदे के बारे में पता था। नोयान कहता है, अगर तुम्हें लगता है कि तुम इस मायदे की वजह से अपने लोगों को बचा लोगे तो तुम गलत हो, मेरी लड़ाई अभी शुरू हुई है। सुंगर तेगिन उसके पेट में मुक्का मारता है। गुंदोगदो उसे रोकता है और कहता है, आप बाहर इंतजार करो। सुंगर तेगिन बाहर आता है। इतने में एक सल्जूक सिपाही उसके पास आता है और कहता है, सादतदीन मेहमान खाने में आपका इंतजार कर रहे हैं। दूसरी तरफ अरतुल वापस उस जगह पहुंचता है जहां दरवेश और देहाती लोग मौजूद थे। अरतुल के साथियों ने लड़की को उसकी वालदा से मिला दिया था
جس کے بعد سب لوگ خوش تھے۔ درویش کہتا ہے آپ نے دیکھ لیا بھائی ان لوگوں پر کتنے ظلم ہوتے ہیں۔ پھر ارطغرل اپنے ہاتھ سے دستانہ اتارتا ہے تو اس کا ہاتھ بالکل ٹھیک ہو چکا تھا۔ ارطغرل کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ میرا ہاتھ بالکل ٹھیک ہو گیا ہے۔ ارطغرل کے ساتھی بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ دوان کہتا ہے یہاں کی آب و ہوا ہمیں بہت اچھی لگی ہے بھائی۔ پھر ارطغرل درویش سے پوچھتا ہے اب ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ درویش کہتا ہے بری خبر بہت جلدی پھیلتی ہے بھائی، اب سے ان کی زندگیاں خطرے میں ہیں۔ دوسری طرف سنگر تیغن مہمان خانے میں سعادت الدین کے پاس جاتا ہے۔ سعادت الدین اسے خوش آمدید کہتا ہے اور پھر کہتا ہے میں ہمیشہ سلطان علاء الدین کے جاسوس کے بارے میں متجسس تھا اور اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ سنگر تیغن کہتا ہے کونیا کے محل میں کوئی غدار ہے جس نے میرے بارے میں منگولوں کو خبر دی تھی، ورنہ میں ابھی بھی ان کی جاسوسی کر رہا ہوتا۔ سعادت الدین کہتا ہے تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو گیا ہے، تمہاری دی ہوئی معلومات کی وجہ سے ہم منگولوں سے امن کا معاہدہ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس کے بعد سعادت الدین نے خط نکال کر سنگر تیغن کو دیتا ہے اور کہتا ہے جاسوس کے طور پر تمہاری ذمہ داری اب ختم ہو چکی ہے، اب میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے قبیلے میں ایک بہادر سپاہی کے طور پر رہو، لیکن ابھی قبیلے میں جا کر تم نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جرگے کے لوگ امن کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے، ورنہ اس کے نتائج سب کے لیے بہت برے ہوں گے۔ سنگر تیغن کہتا ہے میں اپنی ریاست کے مفاد کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ اس کے بعد سنگر تیغن سعادت الدین سے اجازت لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ منگولوں کے ڈیرے پر ایک سپاہی آ کر تانگوت کو بتاتا ہے کہ سعادت الدین کوپک مہمان خانے میں تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ قبیلے میں حائمہ خاتون کے خیمے میں کچھ اہم لوگ نویان کے مسئلے پر بات کرتے ہیں۔ گندوگدو کہتا ہے اگر ہم نے نویان کو چھوڑ دیا تو وہ جنگ جیت جائے گا اور اس کا مطلب ہوگا کہ ہم نے امن کو کھو دیا ہے۔ تو تیغن کہتا ہے گندوگدو بھائی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ہماری روایات یہ بتاتی ہیں کہ ہمیں انصاف کا ساتھ دینا چاہیے۔ اتنے میں سنگر تیغن وہاں پہنچتا ہے۔ پھر حائمہ خاتون بولتی ہیں چاہے کچھ بھی ہو جائے نویان کو سزا لازمی دی جائے گی، نویان کی وجہ سے ہم نے بہت سی زندگیاں کھوئی ہیں۔ پھر کرکت سردار کہتا ہے ہمیں ریاست کی بات مان لینی چاہیے۔ پھر سنگر تیغن بھی کہتا ہے کرکت بے صحیح کہہ رہے ہیں، ہمیں غصے سے نہیں عقل سے کام لینا چاہیے۔ گندوگدو کہتا ہے یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی، کیا آپ کو پتہ نہیں کہ اس نے آپ کی ماؤں بہنوں کے ساتھ کیا کیا تھا جب اس نے ہمارے قافلے پر حملہ کیا تھا؟ پھر تو تیغن گمز تیغن سے کہتا ہے آپ اس مسئلے پر کچھ نہیں کہیں گے؟ گمز تیغن کہتا ہے میں نویان کو مارنے کے لیے اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں، لیکن یہ مسئلہ ہمیں سوچ سمجھ کر حل کرنا چاہیے۔ پھر دہلی امیر غصے سے بول پڑتا ہے اور کہتا ہے انہوں نے میری بیٹی کو میری آنکھوں کے سامنے جلا دیا تھا اور آپ صلح کرنے کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم نے بدلہ نہ لیا تو ہمارے شہیدوں کی روحوں کو سکون نہیں ملے گا۔ کرکت سردار کہتا ہے تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہم ریاست کا حکم نہ مانیں؟ آپ کو پتا ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو تیغن غصے سے اٹھ کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر سنگر تیغن کہتا ہے کل ہم جرگہ بلائیں گے اور اس کا فیصلہ کریں گے اور سعادت الدین کوپک کو بھی جرگے میں بٹھائیں گے تاکہ وہ خود ہمارے فیصلے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں اور ہمارے درد کو سمجھ سکیں۔ اس کے بعد گمز تیغن اپنے خیمے میں جاتا ہے اور آیت الن سے کہتا ہے وہ مہر اب مجھے دے دو، آج رات میں سعادت الدین سے ملنے جا رہا ہوں۔ آیت الن کہتی ہے تو نویان کے بارے میں کیا سوچا ہے آپ نے؟ گمز تیغن کہتا ہے میرے مقصد کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ مر جائے کیونکہ وہ میرے خفیہ رازوں کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، سعادت الدین سے ملنے کے بعد میں کوئی فیصلہ کروں گا۔ دوسری طرف حلیمہ واپس سلجان کے خیمے میں جاتی ہے۔ سلجان کہتی ہے اگر بانو ججک وہاں نہ آتی تو کرکت بے تمہارے ساتھ کیا کرتے، اب سے میں تمہیں اس مسئلے سے دور رکھوں گی۔ حلیمہ کہتی ہے نہیں، یہ میرا بھی اتنا مسئلہ ہے جتنا تمہارا ہے، میں ہار نہیں مانوں گی۔ سلجان کہتی ہے اگر تمہارے ساتھ کچھ ہو گیا تو میں بہت پچھتاؤں گی۔ حلیمہ کہتی ہے بانو ججک کو کچھ پتا ہے لیکن وہ وفاداری اور شک کے درمیان پھنس چکی ہے، لیکن ہمیں اس مسئلے کو ایسے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔